बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन करम, कुवैत ने वो काम कर दिखाया जो कोई और अरब मुल्क न कर सका। कुवैत ने मोदी सरकार के होश उड़ा दिए। अरबों में भारत के खिलाफ मुहिम एक मरतबा फिर शिद्दत इख्तियार कर गई। कुवैती हुकूमत ने भारतीय मुसलमानों के खिलाफ होने वाले मज़ालिम का नोटिस ले लिया। अरब में मुसलमानों के खिलाफ मुहिम पर कुवैती शाही खानदान मोदी से नाराज। कुवैत ने लाखों हिंदुस्तानियों को मुल्क बदर करने का फैसला कर लिया है। दूसरी जानिब मुसलमानों के खिलाफ एक और बिल मंजूर किया गया है। भारत में गौकुशी पर 10 साल कैद की सजा मुकर्रर की गई है। और नाज़रीन करम, वीडियो के आखिर में आपको भारत की मशहूर मुसन्निफा अरुंधति राय से मुताल्लिक बताएंगे, जिनका कहना है कि मुसलमानों के खिलाफ नस्ल कुशी का माहौल तैयार किया जा रहा है। नाज़रीन करम, कुवैत में बसने वाले इंतहा पसंद हिंदुओं पर कयामत टूट पड़ी है। नरेंद्र मोदी को अंदरूनी और बैरूनी महाजों पर बुरी शिकस्त का सामना है। एक तरफ चीन ने लद्दाख पर भारत की खूब धुलाई की है और दूसरी तरफ अरब ममालिक भारत के खिलाफ डट गए हैं। कुवैत ने अरब लीग का अहम तरीन इजलास तलब करने का फैसला किया है, जबकि कुवैती काबीना ने मोदी के खिलाफ सख्त एक्शन लेने के लिए OIC का इजलास बुलाने का मुतालबा किया है। कुवैती काबीना ने भारत में मुसलमानों पर मज़ालिम की मजम्मत करते हुए भारत को वार्निंग दी है कि वो अपनी दहशतगर्दाना हरकतों से बाज आ जाए, वरना इसके संगीन नताइज के लिए तैयार हो जाए। कुवैती काबीना ने कहा कि मोदी अपने वज़रा और हिंदू इंतहा पसंद तंजीम RSS के जरिए जो पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ करवाता है, उम्मत मुसलमा इस पर खामोश नहीं रह सकती। मोदी और हिंदुओं की ना खत्म होने वाली साजिशों को मद्देनजर रखते हुए अब कुवैत की हुकूमत ने फैसला किया है कि वो भारतीय शहरियों को मुल्क बदर करेंगे, क्योंकि इस्लाम दुश्मनों को मजीद बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। वैसे भी आलमी वबा की वजह से मुल्क की मुआशी हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी है। ऐसे में मुसलमानों के दुश्मनों को मुल्क से निकाल कर मुल्क की मईशत को सहारा देने का यही एक हल बाकी बचा है। अरब ममालिक की आवाम का सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के बादशाहों पर दबाव बढ़ गया है, जिसके बाद खलीज में तेल की दौलत से माला माल ममालिक ने मोदी की एक भी सुनने से इनकार कर दिया है। दूसरी जानिब मोदी ने अरबों से सुलह करने के लिए सफारती राब्ते तेज करने का फैसला किया है। नाज़रीन करम, भारतीय इंतहा पसंद वजीर आज़म मुसलमानों की दुश्मनी में इस कदर आगे बढ़ चुका है कि वो न सिर्फ भारत में रहने वाले मुसलमानों पर ज़मीन तंग कर रहा है, बल्कि अपने बिकाऊ मीडिया को इस्तेमाल करते हुए दुनिया भर में ये तासुर फैलाने में मसरूफ़ है कि दुनिया में वबाई मर्ज के फैलाव के असल जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मुसलमान हैं। नाज़रीन करम, इस मक्कार मोदी के नक्शे कदम पर चलते हुए खलीजी ममालिक और दुनिया के दीगर ममालिक में बैठे हुए दीगर इंतहा पसंद और मुसलमानों से शदीद नफरत रखने वाले हिंदुओं ने भी बाकायदा एक कैंपेन का आगाज़ करते हुए समाजी राब्ते की वेबसाइट्स पर मुसलमानों को वबाई मर्ज का जिम्मेदार करार देते हुए उनके लिए नफरत अंगेज़ अल्फाज और तस्वीर का इस्तेमाल किया। ताहम बाद अज़ां अरब ममालिक ने जब हिंदुओं को मुल्क बदर करने के लिए नौकरियों से फारिग करने और बाज़ हिंदुओं को जेल भेजने का फैसला करते हुए सख्त इक़दामात किए, तो मोदी ने फ़ौरन इन अरब रहनुमाओं से न सिर्फ माफ़ी मांगी, बल्कि इन ममालिक में बसने वाले तमाम हिंदुओं को भी खबरदार किया कि वो मुस्लिम मुखालिफ मवाद अपलोड करने से बाज आ जाएँ। नाज़रीन करम, अरब ममालिक के अलावा भी दुनिया के कई दीगर ममालिक से मुसलमानों के खिलाफ ऐसे वाक़यात सामने आए जिसमें मुसलमानों को तासुब का निशाना बनाया गया। आलमी वबा की आड़ में हिंदुस्तानी हुक्मरानों ने मुसलमानों पर तरह तरह की पाबंदियाँ आयद की। मोदी की हुकूमत और वजारत सेहत ने इल्ज़ाम आयद किया कि मुसलमानों ने भारत में इस वबा को फैलाया है। इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए इंतहा पसंद हिंदुओं ने मुल्क भर के मुसलमानों के खिलाफ कई तरह के हमले किए। दुनिया के मारूफ तरीन अखबार ने भी एतराफ़ किया कि भारत में मुसलमानों को बुरी तरह पीटा गया, उन्हें घरों से बेदखल किया गया, उनकी इबादत गाहों पर हमले किए गए। आलमी वबा की आड़ में BJP के गुंडे भारत की पूरी मुस्लिम आबादी का कला कमा कर रहे हैं।
اس کے علاوہ وبا کا الزام لگا کر ہندو اور مسلمان مریضوں کو الگ الگ بھی کیا جا رہا ہے۔ میڈیا نے مزید انکشاف کیا کہ عالمی وبا بھارتی مسلمانوں کو غیر رسمی شعبے کی ملازمتوں سے دور کرنے کا بہانہ ہے، جس کا اثر اب مسلمان مؤثر انداز میں برداشت کر رہے ہیں۔ بہت سے مسلمان اپنی روزی معاش کمانے کے لیے غیر رسمی شعبے اور خود روزگار پر انحصار کرتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اس سلسلے میں OIC کویت کی حکومت، متحدہ عرب امارات کی شہزادی اور عرب اہل دانش نے تبلیغی جماعت پر جان بوجھ کر وبائی بیماری کو بڑھاوا دینے کے الزام کا نوٹس لیا اور ساتھ ساتھ BJP کے ایک ممبر پارلیمنٹ کی جانب سے نفرت انگیز تقاریر پر بھی مودی سرکار کو خوب لتاڑا، اور بعد میں عرب ممالک نے متعدد ہندوؤں کو مسلمانوں کے خلاف سوشل میڈیا پوسٹ شائع کرنے پر ملازمتوں سے نکالا۔ اس کے علاوہ بہت سے انتہا پسند ہندوؤں کو ملک بدر بھی کیا گیا۔ متحدہ عرب امارات کی شہزادی ہند القاسمی نے خلیج میں کھلے عام اور نسل پرستانہ ہندوؤں کو متنبہ کیا تھا کہ اگر وہ مسلمانوں کے خلاف زہر اگلنے سے باز نہ آئے تو ان پر جرمانہ عائد کیا جائے گا اور انہیں ملک چھوڑنے پر مجبور کیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، UAE کے بعد کویت کی جانب سے بھی بھارت کے خلاف سخت رد عمل سامنے آیا تھا۔ کویتی حکومت نے مودی سرکار سے مطالبہ کیا کہ وہ ملک میں انتہا پسند ہندوؤں کو لگام ڈالے جو آئے دن مسلمانوں پر جھوٹے الزامات لگا کر ان پر چڑھائی کرتے ہیں۔ اگر بھارت میں مسلمانوں کا قتل عام نہ روکا گیا تو اسلامی ممالک اس معاملے کو انٹرنیشنل فورم پر لے جائیں گے۔ ناظرین اکرام، اس سے قبل OIC نے بھارت میں عالمی وبا کی آڑ میں اسلاموفوبیا مہم کی مذمت بھی کی تھی۔ ایک بیان میں OIC کی انسانی حقوق کمیٹی نے کہا تھا کہ بھارت میں مسلمانوں سے امتیازی سلوک روا رکھا جا رہا ہے اور مسلمانوں پر تشدد کیا جا رہا ہے۔ اسلامی تعاون تنظیم نے مزید کہا کہ بھارتی حکومت مظلوم مسلم اقلیت کے حقوق کے تحفظ کے لیے فوری اقدامات کرے۔ عرب ملکوں کے علاوہ پاکستان، ایران اور ترکی نے بھی عالمی وبا کی آڑ میں مسلمانوں کے خلاف ہونے والے امتیازی سلوک کا نوٹس لیتے ہوئے دنیا سے مطالبہ کیا تھا کہ بھارت میں مسلمانوں کی مذہبی آزادی، حقوق اور جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے۔ ناظرین اکرام، ماہرین کا کہنا ہے کہ مودی سرکار بھارت میں مسلمانوں پر اس لیے بھی ظلم و ستم کرتا ہے کیونکہ اس کو ڈر ہے کہ کہیں یہ لوگ پاکستان کی طرح کشمیر کے معاملے پر اپنے مظلوم بھائیوں کی آزادی کے لیے آواز بلند نہ کریں۔ دوسری جانب بھارت میں گائے کو تحفظ دینے کے لیے بل منظور کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن مسلمانوں کا قتل عام کرنے کے لیے ہندو انتہا پسندوں کو مودی سرکار کی شے حاصل ہے۔ بھارتی ریاست اتر پردیش نے گو کشی کے واقعات کو روکنے کے لیے قانون میں ترمیم کا فیصلہ کیا ہے۔ نئے قانون کے مطابق گو کشی کرنے والوں کو 5 لاکھ جرمانہ اور 10 سال قید کی سزا ہوگی۔ ریاستی کابینہ نے 1955 کے ایکٹ میں ترمیم کی منظوری دے دی ہے۔ بھارتی خبر رساں ادارے کے مطابق اتر پردیش میں گو کشی پہلی بار کرنے پر 1 لاکھ سے 3 لاکھ کا جرمانہ اور 1 سے 7 سال کی قید کی سزا ہوگی۔ دوسری مرتبہ کرنے پر 5 سے 10 لاکھ جرمانہ اور 10 سال قید ہو سکتی ہے۔ نئے ایکٹ کے تحت گائے اور دیگر مویشیوں کی غیر قانونی حمل و نقل کے معاملے میں ڈرائیور، آپریٹر اور گاڑی کے مالک پر الزام عائد کیا جائے گا۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری برائے وزارت داخلہ اویناش کمار اوستھی کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کی صدارت میں ان کی سرکاری رہائش گاہ پر ہونے والی میٹنگ میں یہ اہم فیصلہ کیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، واضح رہے کہ یوگی آدتیہ ناتھ مسلمانوں کے سخت خلاف ہیں۔ انہوں نے کئی بار بھارت سے مسلمانوں کو پاکستان جانے کا مشورہ دیا ہے اور مسلمانوں پر سخت تنقید کرتے ہیں۔ اتر پردیش میں گائے کی وجہ سے مسلمانوں پر ہندو انتہا پسندوں پر تشدد کے واقعات بھی زیادہ ہیں، لیکن ریاستی سرکار مجرموں کو گرفتار کرنے کی بجائے انہیں تحفظ فراہم کرتی ہے۔ بھارت کے سب سے زیادہ سخت گیر ہندو توا نظریے کا حامی اور محافظ، مسلمانوں کے دشمن اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی ناتھ نے اعلان کیا تھا کہ مسلمان دور کے اسلامی ناموں کو ختم کر کے ہندو توا کے مطابق نام رکھے جائیں۔ اطلاعات کے مطابق یوگی اس سے پہلے بھی کئی نام تبدیل کر چکے ہیں۔ بھارتی ریاست اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ
योगी नाथ ने एक बार फिर ऐलान किया है कि रियासत में मुसलमान दौरे हुकूमत के दौरान जितने भी नाम रखे गए हैं उनको फिलफौर तब्दील किया जाए। वजीर आला ने रियासत के जिला आगरा का नाम तब्दील करके अगरवान रखने का फैसला किया है। नाज़रीन इकराम, इस तमाम तर सूरत हाल में मारूफ भारतीय मुसन्निफा अरुंधति राय का कहना है कि भारत में कोरोना वबा की आड़ में मुसलमानों के खिलाफ नस्ल कुशी का माहौल तैयार किया जा रहा है। एक इंटरव्यू में अरुंधति राय ने कहा कि वो ऐसा इसलिए कह रही हैं क्योंकि आलमगीर वबा की इब्तदा से ही मीडिया ने कोरोना को मुसलमानों पर थोप दिया, बिल्कुल उसी तरह जैसे नाजियों ने यहूदियों पर बीमारी फैलाने का इल्ज़ाम लगाया था। अपनी बात के तसलसल को बरकरार रखते हुए अरुंधति राय ने कहा कि जी टीवी और रिपब्लिक टीवी बिल्कुल रवांडा टीवी की तरह बन गए हैं। भारतीय मुसन्निफा का कहना था कि मुसलमानों को कोरोना जिहादी और इंसानी बम के तौर पर पेश किया गया, जबकि उनका अस्पतालों में दाखिला बंद किया गया। अरुंधति राय ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी रहनुमाओं ने मुसलमान फल और सब्जी फरोशों के बाइकाट की तरगीब दी। उनका कहना था कि मुसलमानों को इंसानी मर्तबे से गिराया जा रहा है। दानिशवरों के नज़दीक ये नस्ल कुशी की जानिब पहला कदम है। मुसन्निफा ने कहा कि भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी और उसके वज़रा हिंदू बालादस्ती का नज़रिया रखने वाले RSS के पैरोकार हैं जो मैसोलिनी और इटली की फुस्तायत से मुतासिर हैं।